खुदावंद के पाक नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। खुदावंद की सलामती आपको हासिल रहे। आज हम जिस मौजू को आपके सामने रखना चाहते हैं वो नहायत अहम, बल्कि नहायत ही अहम है, क्योंकि इसका हमारी ज़िंदगियों से बराह रास्त तल्लुक़ है। और ये मौजू है ख़ानदानों का टूटना या फिर तलाक। हमारे मुआशरे में तलाक जो है वो काफ़ी, उसकी जो शरह है वो काफ़ी बढ़ रही है। और कलीसिया क्योंकि इसी मुआशरे का हिस्सा है, इसलिए जो कलीसिया है उसमें भी ये कबाहत अब मौजूद है। और न सिर्फ ये कि तलाक कलीसिया में होती है, आप कुछ दहाइयाँ पीछे देखें तो ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब तलाक होती है और साथ ही साथ दूसरी शादी भी होती है। मैं कई ऐसे मसीही लोगों को जानता हूं जिन्होंने 3-3 शादियां की हैं, बेक वक्त है। ये एक ऐसा मौजू है जिसने हमारे ख़ानदानों को, हमारी नस्ल को, हमारी कलीसिया को बर्बादी की तरफ धकेला है। और अगर हम बाइबल की बात करें तो बाइबल में खुदावंद ने कहा कि मुझे तलाक से नफरत है, बेजार हूं मैं। अब इससे पहले कि हम जो खास चीज आपसे कहनी है, अर्ज करनी है, वो ये है कि ये कई हिस्सों में ये मौजू चलेगा, ये एक नहीं होगा, ये कई वीडियोस बनेंगी, आपकी खिदमत में आएंगी। और जो तलाक हो चुकी है उसमें तो हम बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकते, कुछ को तो कर सकते हैं जो अप्रोच करें, लेकिन जो आने वाले ये वाक़यात हैं उनको हम ज़रूर रोक सकते हैं, आप रोक सकते हैं। हम आज के जो है, आज की ये जो एपिसोड आपके सामने रख रहे हैं, इसमें हम देखेंगे कि खुदावंद ने ख़ानदान इसलिए बनाया था ताकि इंसान की नस्ल बढ़े। खुदा ने उनके दरमियान, उन दोनों के दरमियान, आदम और हवा, मर्द और औरत के अंदर मोहब्बत के जज्बात रखे ताकि न सिर्फ वो एक दूसरे के लिए राहत और तसल्ली का बायस हों, बल्कि उनकी नस्ल जो है वो भी आगे बढ़े। उसके बावजूद हम देखते हैं कि नस्ल इंसानी में, हमारे मुआशरा नहीं है, सारी दुनिया है जहाँ तलाक बढ़ रही है, दूसरी शादी बढ़ रही है। और एक बात मैं आपको ख़ास अर्ज करूं कि जितनी दूसरी शादियां हैं, जिन लोगों ने दूसरी शादियां की, तीसरी शादी की कलीसिया के अंदर, वहां फिर तलाक हुई। ये एक बड़ी ख़ास बात है। अक्सरियत दूसरी शादी करने वालों की आगे चल के फिर तलाक हुई। इसका मतलब है कि तलाक मसले का हल नहीं है। इसीलिए हम सबसे पहले तो ये देखते हैं कि खुदा का मंसूबा क्या है। खुदा का मंसूबा है कि भलाई हो, राहत, तसल्ली का बायस हो, उनका इकट्ठा होना और खुशी का सबब हो, नस्ल बने। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि फिर हम देखते हैं कि अबतरी आई। इस एपिसोड में जो हम सबसे ज्यादा देखेंगे वो देखेंगे कि ये वजूहात क्या हैं जिन पे तलाक हो जाती है। सबसे पहली बात जो मैं आपके दरमियान रखना चाहता हूँ वो है बेजोड़ शादियां, बेजोड़ रिश्ते। और बेजोड़ से मुराद मेरी बहुत ज्यादा शक्ल और सूरत से नहीं है, वो भी है, लेकिन सबसे ज्यादा जो बेजोड़ होना है वो ज़हनी मुताबिकत का ना होना है।
جب دو ذہن ہی کسی بات پہ متفق نہیں ہوتے تو وہ شادی کتنی دیر چلے گی؟ 1 مہینہ، 1 سال، 2 سال، 5 سال، 10 سال، اور پھر وہ ٹوٹ جائے گی۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہ آپس میں مطابقت نہیں رکھتے، وہ میچ نہیں کرتے ایک دوسرے کے ساتھ، ہمیشہ ایک دوسرے کی مخالفت کرتے ہیں۔ ہاں، ان میں سے ایک غلام ہو جائے تو وہ ایک دوسری بات ہے کہ وہ پھر ہر صورت ہی مان لے گا دوسرے کی بات، لیکن اگر ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے تو وہاں اختلاف پیدا ہوگا۔ تعلیم میں مطابقت کا نہ ہونا، عمر میں مطابقت کا نہ ہونا، اور مالی حیثیت میں مطابقت نہ رکھنا، یہ وہ عام چیزیں ہیں جن کے سبب سے طلاق ہو جاتی ہے۔ مرد کی عمر بہت زیادہ ہے، لڑکی کی بہت چھوٹی ہے۔ کئی جگہوں پر میں نے دیکھا کہ عورتوں کی عمر زیادہ ہے اور جو دلہا ہے اس کی عمر بہت چھوٹی ہے۔ کئی جگہ دیکھا ہے کہ دونوں میں سے ایک امیر ہے، ایک غریب ہے۔ اس طرح کر کے جو تعلیم ہے، تعلیم میں بھی ایک کی تعلیم زیادہ ہے، دوسرے کی تعلیم نہایت کم ہے، اور وہ بھی پھر نہیں چل پاتے زیادہ دیر۔ بے جوڑ رشتے جو ہیں یہ اس کی ایک بنیادی ریزن ہے، اور ان جتنی ریزنز میں نے مین آپ کو بتائیں، ان میں جو ذہنی مطابقت ہے وہ سب سے اہم ہے۔ ایک فیملی کو میرے بڑے دل کے قریب ہے، وہ ان کی شادی ہونے والی تھی تو ان دونوں میں 10 سال کا گیپ تھا۔ تو میں نے ان کو کہا کہ یہ شادی مت کریں۔ کیوں؟ کیونکہ جو 10 سال چھوٹا ہے وہ سردیوں میں کہے گا میں نے آئس کریم کھانی ہے، اور جو 10 سال بڑا ہے وہ اس کو کہے گا زکام لگے گا۔ تو جس ایکسائٹمنٹ کا وہ چھوٹی عمر والا ہے، بڑی عمر والا اس ایکسائٹمنٹ میں سے گزر چکا ہے، اب وہ پکے مزاج کا ہے۔ اور انہوں نے میری نہیں مانی تھی تب بھی، لیکن اب 10 سال کے 11 سال بعد ہو گئے، کافی دیر سے علیحدگی چل رہی ان کی۔ یہ جو مزاج کی مطابقت ہے یہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، ہم اپنے بچوں کو کہاں بھی آ رہے ہیں، وہ مطابقت رکھتے ہیں؟ ہم نے اپنے بچوں کو اجازت دی ہے کہ وہ ایک دوسرے سے مل کے معلوم کر لیں کہ وہ کمپیٹیبل ہیں کہ نہیں ہیں؟ یہ بہت ضروری ہے۔ ہر چیز پردے میں رکھنے والی نہیں ہوتی، بچوں کو ہر چیز میں پردے میں رکھنا مناسب نہیں ہوتا۔ اپنے بچوں کے لیے آپ کچھ کیجئے تاکہ ان کو سپیس ملے، وہ اپنے خاندان کے لیے کچھ کر سکیں، وہ اپنی آنے والی نسل کے لیے کچھ کر سکیں۔ آپ کو ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ بچوں کو موقع دیا جائے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ لو میرج کریں، یعنی وہ اس پر ہم ایک دن بعد میں بات کریں گے، لیکن جہاں بھی آپ رشتہ کرتے ہیں اپنے بچوں کو ملنے دیجئے تاکہ پتہ لگے کہ وہ کمپیٹیبل ہیں، ایک دوسرے کے لیے بنے ہیں یا نہیں بنے۔ اس طرح آپ آنے والی نسل میں طلاق کو روک سکتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، جیتے رہیں۔